अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो दोस्तों कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ कि सब ठीक होंगे। तो दोस्तों आज मैं हाजिर हुआ एक नई वीडियो के साथ। तो आज की वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपके लिए बहुत फायदेमंद होगी आज की वीडियो। आज मैं आपको बहुत ज्यादा इन्फॉर्मेशन दूंगा डिजिटल गेज के मतलब। तो जो लोग डिजिटल गेज का इस्तेमाल करते हैं तो उनके लिए ये वीडियो बहुत फायदेमंद है, और बाकी लोगों के लिए भी ये बहुत इन्फॉर्मेशन वाली वीडियो होगी। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा। तो जो सबसे पहले तो अगर आप कोई भी चीज बाय करते हैं, बायर से खरीदते हैं, तो वो कोई भी टूल है उसके साथ आपको पता है एक छोटी सी बुक होती है, इंस्ट्रक्शन बुक होती है, जिसके ऊपर उसके बारे में थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन दी होती है। तो हम क्या करते हैं दोस्तों, हम उस बुक को खोलना भी गवारा नहीं करते, उसको उठा के बस साइड पे रख देते हैं, अपना काम करना शुरू कर देते हैं। तो मेरी ये गुजारिश है कि दोस्तों अगर आप कोई भी चीज़ लेके जाते हो इलेक्ट्रॉनिक खास तौर पे, तो दोस्तों उसकी जाके जो वो साथ में बुक होती है वो आप ज़रूर रीड किया करें एक बार। तो अक्सर लोग इसलिए भी नहीं पढ़ते क्योंकि उनको पढ़ना नहीं आता, क्योंकि जो टायरों का काम करते हैं ज़्यादातर लोग वो तो पढ़े लिखे नहीं होते, तो उनके लिए इंग्लिश पढ़ना मुश्किल होती है। तो क्योंकि ये बुक सारी इंग्लिश में होती है, तो वो इसका बुक पढ़ने का फ़ायदा ये है कि दोस्तों इसके अंदर बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन दी होती है, इसको चलाने के तरीके का, इसको चलाना कैसे है, इसको रिपेयर कैसे करना है, अगर कोई एरर आ रहा है उसको कैसे ठीक करना है, A to Z इन्फॉर्मेशन इसके अंदर दी होती है। आज तो मैं फारिग बैठा हुआ था तो मेरे सामने ये बुक आ गई डिजिटल गेज की, तो मैं उसको पढ़ना शुरू कर दिया। मैंने कहा देखता हूँ उसके अंदर क्या लिखा हुआ है। तो हालांकि हमारा कोई काम भी नहीं है इसके साथ, हम सिर्फ सेल करते हैं। तो अब मैंने बुक पढ़ी है तो यकीन करें मुझे इतनी इन्फॉर्मेशन मिली है ना इस बुक के जरिए कि अब मैं खुद डिजिटल गेज को ठीक कर सकता हूँ, क्योंकि A to Z चीज़ें उन्होंने बताई हुई हैं इस बुक के अंदर। हम क्या करते हैं, हम जाके बुक को खोलना भी गवारा नहीं करते, बस साइड पे रख देते हैं, अपना काम करना शुरू कर देते हैं। तो जो लोग पढ़े लिखे होते हैं तो मेरी उनसे गुजारिश है कि वो तो पहले एक बार ज़रूर इसको रीड किया करें, आपको बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिलेगी। तो जो लोग नहीं पढ़े लिखे होते वो किसी से क्या है कि कोई समझ लें थोड़ा बहुत इसके मतलब, क्योंकि अगर आपकी चीज़ है, अगर कोई बंदा है वो 30-35-40 हज़ार रुपया खर्च करके कोई चीज़ लेके जा रहा है, उसको चलाने का तरीका ही नहीं पता, उसको इसका पता ही नहीं कि कैसे चलेगी, तो वो जाहिर सी बात है वो चीज़ को ख़राब ही करेगा। हम तो यहाँ पे थोड़ा बहुत चला के उसको दिखा देते हैं कि ऐसे भाई प्रेशर सेट होगा, ऐसे सब कुछ होगा इसका, लेकिन बाद में भी मसला बनता है उसको। तो जैसा कि ये डिजिटल गेज के साथ ये बुक है, इसके ऊपर मैं वीडियो बना चुका हूँ, मैंने पहले भी बताया है, वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। 302 मॉडल ये उसकी बुक है, फुल ऑटोमेटिक टायर इन्फ्लेशन डिफ्लेशन टेस्टिंग प्रेशर इंस्ट्रूमेंट सीरीज, ठीक है। ये ऑपरेशन मैनुअल बुक है उसकी। इसके ऊपर आपने सारी बुक नहीं पढ़नी, सारी ना पढ़ो, कोई मसला नहीं। जो चीज़ें मतलब मैं बताता हूँ, जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं वो आप ज़रूर एक बार रीड किया करें, ठीक है दोस्तों। तो सबसे पहले तो दोस्तों यहाँ पे ये मैंने मार्क किया है, वार्निंग लिखी हुई है। अब वार्निंग है तो उन्होंने कुछ बताया होगा कि भाई इस चीज़ों से इसको बचाना है, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, जब हमें पता ही नहीं किस चीज़ से कि हमने इसको यूज़ कैसे करना है, तो जाहिर सी बात है वो 30-35 हज़ार आपका वो कह लें कि वो ज़ाया हो जाएगा। तो ये देखा सबसे पहले जी क्या लिखा हुआ है, टू प्रिवेंट द इलेक्ट्रिक शॉक एंड फायर। उसके बाद प्लीज़ डू नॉट यूज़ द इंस्ट्रूमेंट इन द रेन एंड ह्यूमिडिटी, मतलब कि उन्होंने बताया कि इसको आग से दूर रखना है, बारिश से दूर रखना है, नमी से दूर रखना है, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, इधर मैंने अक्सर देखा है जो दुकानें होती हैं पंचर वगैरह की या जो शोरूम वगैरह के बाहर है, उन्होंने निज़ाम किया होता है डिजिटल गेज का, वो क्या करते हैं इसके ऊपर एक शॉपर डाल देते हैं या उसके ऊपर कवर कर देते हैं। तो वो बारिश में बारिश से तो चलो बचती वो, ठीक है, लेकिन जो नमी है, नमी से तो नहीं ना बचेगी। असल में इसके अंदर होती है इलेक्ट्रॉनिक किट होती है, तो जब उसके अंदर नमी जाती है ना तो उसको जंग लगता है, उसके अंदर जो छोटे छोटे वो कह लें कि रेजिस्टेंस वगैरह सेल वगैरह जो लगे होते हैं, जो भी किट वगैरह के अंदर चीज़ें लगी होती हैं, वो जंग लगता है, जिसकी वजह से वो गेज ख़राब होती है। हमें कुछ पता ही नहीं है इस बारे में, ठीक है, हमने बस जाके दुकान के बाहर लगा देनी है और अपना काम शुरू कर देना है। तो नंबर 2 पे क्या लिखा हुआ है, फॉर सेफ्टी शेक प्लीज कनेक्ट द इंस्ट्रूमेंट विद द ग्राउंड वायर, कि आपने उसको ग्राउंड वायर के साथ कनेक्ट करना है। ग्राउंड वायर क्या है तो उसको अर्थ के साथ आपने लगाना है, ग्राउंड वायर करना है उसको। उसके बाद क्या जी, उन्होंने प्लीज कट ऑफ द पावर व्हेन मेकिंग मेंटेनेंस एंड रिपेयरिंग, अगर आपने कुछ चीज़ ठीक करनी है तो उसको बंद करके करना है। अगर आपने बिलफर्ज आपने गेज को आपने खोला हुआ है, उसको रिपेयर कर रहे हो, तो अक्सर लोग देखा है कि उन्होंने साथ में स्विच लगाया होता है, जिसकी वजह से गेज खराब होती है। बंद करके अपना काम करें।
اس کے بعد اف یو نیڈ ریپیئر انہوں نے لکھا ہوا جی. چلے آپ نے باقی چیزیں نہیں پڑھنی، وہ چھوڑے، جو امپورٹنٹ چیزیں میں بتاتا ہوں آپ کو کہ اس کے اندر کیا کیا چیزیں ہیں. اب اس طرف آ جائیں. اسپیشل ایکسپلینیشن لکھی ہوئی ہے، اپنے پڑھنی ہے پڑھ لیں، نہیں پڑھنی کوئی مسئلہ نہیں. ٹیکنیکل ڈیٹا، یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے ٹیکنیکل ڈیٹا. ٹھیک ہے، سب سے پہلے ماڈل نمبر لکھا ہوا ہے، اس کے بعد اپلیکیبل فار، یعنی کہ یہ کس کے لیے بنی ہوئی ہے. گیج، کار، منی بس اینڈ لائٹ ٹرک. اگر آپ اس سے زیادہ کام لے گے تو ظاہر سی بات ہے یہ خراب ہوگی گیج. اس کے بعد سوٹیبل فار پریشر ٹیسٹ، ٹائر شاپ، فاسٹ مینٹیننس شاپ کے لیے استعمال ہوتی ہے. پاور سپلائی 230 وولٹ. اس کے بعد فریکوینسی ہے، پاور اس کے واٹ ہے. اس کے بعد ان پٹ ایئر پریس جو ہے ان کا 130 پریشر سے لے کے اس کے یعنی کہ ان پٹ ایئر پریشر 130 PSI تک ہے. اس کے بعد دوسری چیز کیا جی، اس کے اندر آؤٹ پٹ ایئر پریشر 100 PSI تک ہے اس کا. ٹیسٹنگ رینج، اب ٹیسٹنگ رینج اس کی کیا ہے، ایکوریسی لکھی ہوئی ہے انہوں نے. ڈسپلے موڈ LCD، اس کے بعد اس کا وزن وغیرہ، ڈائمینشن. باقی یہ چیزیں تو اتنی امپورٹنٹ نہیں ہے، باقی جو مین چیزیں تھیں وہ یہ تھی اوپر والی، وہ آپ نے دیکھ رہی ہیں. اس کے بعد دوستوں انہوں نے لکھا ہوا جی آپریشن انوائرمنٹ کنڈیشن، جو اس کی انوائرمنٹ کی کنڈیشن ہوگی، ماحول جو ہوگا اس کا ٹمپریچر کا لکھا ہوا انہوں نے، ہیومیڈیٹی لکھی ہوئی ہے. ٹھیک ہے دوستوں، تو اس کے بعد آ جائے اس طرف، یہ جی اس کا ڈسپلے LED کا ہر حصے کے بارے میں انہوں نے لکھا ہوا ہے، اس کا نام لکھا ہوا ہے، نمبرنگ کی ہوئی ہے، اوپر نمبر پاور. ٹھیک ہے، نیچے اس کے نام لکھے ہوئے ہیں، انہوں نے بتایا ہوا ہے. اب ریفل کا بٹن کا مطلب انہوں نے بتایا جی کیا ہے جی. ریفل فورس انفلیشن فنکشن وین ٹائر پریشر از 0.3 بار. اگر یعنی کہ پریشر میں کم ہوگا تو آپ اس بٹن کو دبائیں گے تو وہ اپنا پریشر پورا کرے گی گیج. ٹھیک ہے، کینسل کے بارے میں لکھا ہوا ہے. یونٹ کے بارے میں لکھا ہوا ہے کہ فالٹ ٹرانسفارمنگ پریشر یونٹ، آپ نے یونٹ کیسے سیٹ کرنا ہے، یونٹ کے بارے میں لکھا ہوا انہوں نے. ہاؤ ٹو آپریٹ کرنے کا مکمل طریقہ لکھا ہوا ہے. اگر کسی بندے کو نہیں پتا وہ یہاں سے دیکھ کے اس کو آپریٹ کر سکتا ہے. ٹھیک ہے، ویسے اتنا کوئی مشکل طریقہ نہیں ہے. فالٹ لکھا ہوا انہوں نے، فالٹ لکھا ہوا ہے اور ایلیمینیشن لکھا ہوا ہے اس کے آگے. ٹھیک ہے، فالٹ مطلب اگر کوئی فالٹ آئے گا تو اس کی وجہ کیا ہوگی، اس کا ٹریٹمنٹ کیا ہے. ٹھیک ہے، انہوں نے مکمل باقاعدہ لکھا ہوا ہے ہر چیز کے بارے میں. اگر آپ اس کو پورا ریڈ کر لیں گے نا تو آپ کو ساری سمجھ آئے کہ گیج کو کیسے ریپیئر کرنا ہے. اگر بالفرض کوئی فالٹ آ رہا ہے کہ نو ڈیجیٹل ڈسپلے آن دا LED ڈسپلے اسکرین، اگر یہ فالٹ آ رہا ہے مطلب ڈسپلے ہی نہیں آ رہا آپ کی اسکرین کے اوپر، انہوں نے کازز لکھے ہوئے ہیں کہ کس وجہ سے نہیں آ رہا. اس کے بعد ٹریٹمنٹ لکھا ہوگا کہ آپ اس چیز کو ٹھیک کرو تو یہ ٹھیک ہو جائے گا. ٹھیک ہے، یہ تو یہ چیز ہوگی. اس کے بعد دوستو ایرر کوڈ لکھا ہوا ہے انہوں نے. ایرر کوڈ، جب ہماری گیج خراب ہوتی ہے تو وہ ایرر دیتا ہے قسم کا، ایرر 1 ایرر 2. ٹھیک ہے، انہوں نے ہر چیز مکمل واضح لکھی ہوئی ہے. اگر ایرر 1 آئے گا تو کیا مسئلہ ہوگا، ایرر 2 آئے گا تو کیا مسئلہ ہوگا، ایرر 5 آئے گا تو کیا مسئلہ ہوگا. A to Z مکمل چیزیں بتائی ہوئی ہیں. اگر کوئی ایرر آتا ہے آپ اس کو خود ٹھیک کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے دوستو، اس کے بعد یہ سینسر کیلیبریشن پروسیجر ہے. ٹھیک ہے، یہ سینسر کے بارے میں انہوں نے لکھا ہوا ہے، مکمل ڈیٹیل بتائی ہوئی ہے ان کے بارے میں. یہ دوستو اس کے اندر جو پارٹس لگے ہوئے ہیں ان کے نام ان کو واضح لکھا ہوا ہے کوڈ کے ذریعے. بالفرض یہ 30-203 یہ کوڈ لکھا ہوا ہے. اگر آپ نے ادھر دیکھ رہا 30-203. ٹھیک ہے، ڈسکرپشن میں لکھا ہوا ہے کیس اس کا FS 302 ماڈل نمبر. ٹھیک ہے دوستو، یعنی کہ مکمل ہر حصے کے بارے میں مکمل بتایا ہوا ہے نیچے. لوگ تو پڑھتے ہی نہیں ہے اس کو، بس بک کو دیکھنا گوارا نہیں کرتے ہیں. اگر آپ ایک بار اس کو ریڈ کر لیں گے تو وہ کافی زیادہ آپ کو اس بارے میں پتہ چل جائے گا کہ کیسے استعمال کرنی ہے، کیا طریقہ کار ہے. سرکٹ ڈایاگرام بنی ہوئی ہے. اگر کسی کو نہیں ریپیئر کرنی آتی کو باہر سے اس کے ساتھ بک ہے، سرکٹ ڈایاگرام سمجھ سکتے ہیں. نومیٹک ڈایاگرام ہے اس کے اوپر. ٹھیک ہے، اس کے بعد باقی چیزیں اگر کوئی پڑھنا چاہے تو پڑھ لے، نہیں تو اتنی ضروری مطلب کہ بک کو پڑھنا لازمی چاہیے. آپ کوئی بھی چیز، کوئی بھی ٹول وغیرہ خریدیں تو اس کے ساتھ جو بک ہوتی ہے ایک بار اس کو ضرور پڑھ لیں. تو یہ آپ کا ہی فائدہ ہے، کیونکہ جس نے 35-40 ہزار روپیہ خرچنا ہے تو اپنی چیز کی حفاظت اس نے خود ہی کرنی ہے. یہاں پہ لوگ کیا کرتے ہیں، بس جا کے لگا کے اپنا کام شروع کر دیتے ہیں، پتہ ہی نہیں ہوتا کہ چیز کے بارے میں. نمی آتی ہے، نمی کے لیے فلٹر لگاؤ بھائی، فلٹر لگانا لازمی ہے. 1 نہیں 2 فلٹر لگا لو. وہ فلٹر کتنے کا آ جائے گا، 1000-1200 کا فلٹر آ جائے گا. 35,000 آپ کا 40,000 تو بچ جائے گا نا فلٹر لگانے سے، نمی نہیں جائے گی اندر. اگر بارش آئی ہے تو گیج کو اٹھا کے آپ اندر رکھو دکان کے اندر، گیج آپ نے باہر رکھی ہوتی ہے جس وجہ سے گیج خراب ہوتی ہے.
تو دوستوں ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگی ہو تو پلیز لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو اس طرح کی اور بھی ویڈیوز ملتی رہیں۔